स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना का सलाम कबूल कीजिए। इस हफ्ते की अहम खबरें और रिपोर्ट्स का सिलसिला स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है। आज 9 अक्टूबर इतवार का रोज़ है और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल है। आज दुनिया भर में मुसलमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी की खुशी मना रहे हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बाबरकत और पुरमसरत मौके पे आप तमाम को दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। अब आते हैं स्वीडन की अहम खबरों की जानिब। तो स्वीडन के नामजद वज़ीर आज़म उल्फ क्रिस्टरसन ने गुज़श्ता हफ्ते स्पीकर पार्लियामेंट से मुलाकात की और उन्हें अपनी उस पेशरफ से आगाह किया जो उनकी नामजदगी के बाद उन्होंने स्पीकर को बतानी थी। और अगले हफ्ते 12 अक्टूबर को वो दोबारा स्वीडिश पार्लियामेंट के वज़ीर आज़म से मिलेंगे, जब 2 हफ्ते उनकी नामजदगी को हो जाएंगे और वो उन्हें बताएंगे कि उन्हें पार्लिमान की अक्सरियत का एतमाद हासिल है। अगर वो एतमाद हासिल करने में कामयाब हो गए तो फिर 14 अक्टूबर को स्वीडन की पार्लियामेंट जो है वो उन्हें एतमाद का वोट दे के वज़ीर आज़म के तौर पे मुंतखब कर लेगी। उनके वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद फिर बाकायदा तौर पे स्वीडन की जो नई काबीना है उसका ऐलान होगा और फिर अगले आइंदा आने वाले दिनों में नए बजट का ऐलान भी किया जाएगा। यहाँ पे एक खबर ये भी कि मॉडरेट पार्टी के एक रुकने असेंबली फ्रेडरिक शेरहोल्म जो कि साबिक पुलिस ऑफिसर हैं और इस वक्त वो पार्लियामेंट के रुकन मुंतखब हुए हैं, उन्होंने ये तजवीज़ पेश की है कि स्वीडन की सिटीजनशिप यानी शहरियत की जितनी भी दरख्वास्तें माइग्रेशन बोर्ड के पास इस वक्त मौजूद हैं और उन पे अभी फैसला नहीं हुआ, उनको रोक दिया जाए और जो नया आने वाला इमिग्रेशन का कानून है उनके मुताबिक उन पे फैसला किया जाए, क्योंकि उन्होंने कहा है कि ये चारों जमातें जो मुमकिन तौर पे इत्तेहाद की सूरत में हुकूमत में होंगी या हुकूमत की हमायत करेंगी, वो नया इमिग्रेशन का जो है वो कानून ला रही हैं जिसमें काफ़ी सख्तियाँ होंगी। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो है वो 96,411 दरख्वास्तें सिटीजनशिप की माइग्रेशन बोर्ड के पास इल्तवा में हैं, तो उनकी तजवीज़ है कि इसको इल्तवा में रखा जाए। बहरहाल ये एक रुकने असेंबली की तजवीज़ है, इस पर भी बाकी जमातों ने या दीगर अराकीन ने कोई राय का इजहार नहीं किया। यहाँ पे आपको ये भी बताएं कि नस्ल परस्त पार्टी स्वीडिश डेमोक्रेट जो हैं उनके एक रुकन रिचर्ड जोसफोर्ड को जो है वो पार्लियामेंट की कमेटी बराए जस्टिस का जो है वो सदर मुंतखब किया गया है और इसके साथ ही जो फॉरेन अफेयर की कमेटी है, इंडस्ट्री की कमेटी है, उनके चेयरमैन भी जो है वो एसडी की पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं और ये जो कमेटियां होती हैं पार्लियामेंट की यही कानून साजी करती हैं। ये जो इस्लाम मुखालिफ रुकन है रिचर्ड, इसने माजी में भी इस्लाम के ख़िलाफ़ काफ़ी ट्वीट किए हैं और अपनी नामजदगी के बाद 1 अक्टूबर को इन्होंने एक बार फिर इस्लाम के ख़िलाफ़ हर्ज़ासाई की है और उन्होंने कहा है कि इस्लाम जो है वो क्रिश्चियनिटी से, ईसाइयत से, हर लिहाज से बुरा मज़हब है। और उनके इस ट्वीट को 2000 लोगों ने लाइक किया है और 155 लोगों ने उसको रीट्वीट किया है। तो इस तरह से ये एसडी जो है वो अब उसको खुल के इस्लाम मुखालिफ सरगर्मियों से खेलने का मौका मिलेगा, क्योंकि पार्लियामेंट में ये दूसरी बड़ी जमात है। यहाँ पे स्वीडन की जो लेबर यूनियन है उन्होंने इस खदशे का इजहार किया है कि यहाँ पे चूँकि इन्फ्लेशन, महंगाई की शरह में बहुत ज़्यादा इजाफा है, लेकिन उस एतबार से तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया जा रहा। खुसूसन जो ब्लू कॉलर वाले जॉब है, इंडस्ट्री के जॉब्स हैं, उन लोगों की तनख्वाहों में इजाफा नहीं है। उन्होंने कंपैरिजन किया है कि आईटी की ब्रांच के लोगों की तनख्वाहें काफ़ी बड़ी हैं और मुमकिन अभी जो आइंदा आने वाले दिनों में निगोशिएशंस जो मुज़ाकरात हो रहे हैं मुख्तलिफ सतहों पे मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने के लिए, उसमें उनको ज़्यादा उम्मीद नज़र नहीं आ रही और कह रहे हैं कि हमारे जो अरकान हैं उनका ये दबाव है कि लेबर यूनियन जो है वो स्ट्राइक करे। और वो कह रहे हैं कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद जो है ये एक बड़ा मसला पैदा हो सकता है। अब देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में इस पे किस तरह से पेशरफ्त होती है और जो नई आने वाली हुकूमत है वो इसको किस तरह से जो है वो डील करती है। स्वीडन के मुख्तलिफ इलाकों में अमन व अमान की सूरत हाल जो काफ़ी मखदूश है। खुसूसन सोदरथेलिया में पिछले दिनों में पे दर पे जो है वो वाक़यात हुए जिसमें कई कीमती जानें जो हैं
وہ ضائع ہوئیں، اور اس کے پیش نظر اسٹاک ہوم کے مختلف علاقے جیسے ہامربی خوستاد ہے اور یاروا ہے، یہاں پہ خواتین نے جو مائیں ہیں انہوں نے وہاں پہ رات کا گشت بھی شروع کیا ہے تاکہ وہاں پہ جو ہے وہ صورتحال بہتر ہو سکے۔ اور اس کے ساتھ ہی سویڈش پولیس ہے، اس میں 2025 تک مزید 4000 جو ہے وہ نفری کا اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اس سے سویڈن کے پولیس کی کل نفری جو ہے وہ 26,000 ہو جائے گی۔ لیکن پولیس کے ترجمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو مشکل علاقے ہیں یا چھوٹی کمیونز ہیں وہاں پہ پولیس والے کام کرنے سے کتراتے ہیں، یا اگر ان کو بھیجا جائے تو وہ وہاں سے اپنا تبادلہ کسی دوسری جگہ پہ کرانے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ تو یہ امن و امان کے حوالے سے صورتحال تھی۔ اور سویڈن کے ایک بڑے بینک، سویڈ بینک کی جو سربراہ برگتا ہیں، ان پہ جو ہے وہ منی لانڈرنگ کا جو ہے وہ کیس چل رہا ہے، اور ان پہ الزام ہے کہ انہوں نے 40 بلین سویڈش کرون کی جو ہے وہ منی لانڈرنگ کی ہے۔ اب ان پہ جو ہے وہ کارروائی کا آغاز ہو گیا، اور اگر اس میں وہ ملوث پائی گئیں تو انہیں 6 سال کی قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ اور اب اس بارے میں تفصیل کہ اگر سویڈن میں کسی وجہ سے اگر بر وقت آپ اپنا بل ادا نہ کریں تو کیا پیچیدگیاں اور مشکلات ہوتی ہیں۔ عمومی طور پہ اگر کسی بھی ادارے کی جانب سے جو آپ نے ان کا بل پے کرنا ہے وہ آپ کو گھر میں آتا ہے، اگر آپ اس کو بر وقت ادا نہ کریں تو عمومی طور پہ وہ آپ کو ایک دوبارہ یاد دہانی کا جو ہے وہ ریمائنڈر بھجواتے ہیں۔ لیکن اگر وہ بھی آپ ادا نہ کریں تو پھر وہ جو کمپنی ہے، پھر وہ یہاں پہ ایک ادارہ ہوتا ہے ڈیبٹ کلیکشن ایجنسی، جس کو انکاسو کہتے ہیں، انکاسو والوں کے پاس بھیج دیتے ہیں، اور پھر انکاسو والے جو ہے وہ آپ کو وہ بل اور ساتھ اپنی فیس بھی جو ہے وہ اس میں انہوں نے شامل کی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس وقت تک آپ بل ادا کر دیں۔ اگر آپ انکاسو والا بل بھی ادا نہ کریں تو پھر آپ کا جو ہے وہ بل کرونو فوگدن کے پاس چلا جاتا ہے، جس کو انفورسمنٹ اتھارٹی کہتے ہیں۔ آپ کو پھر یہ کہتی ہے کہ آپ یہ بل ادا کریں۔ اگر آپ وہ بل بھی ادا نہ کریں تو پھر آپ پہ جو ہے وہ ایک بلیک مارک ہو جاتا ہے، جس کو بتھالنگس اینڈ مارکنگ کہتے ہیں، اور اگر وہ آپ پہ لگ جائے تو اس کے بعد آپ کا لیے بے شمار دشواریاں ہو جائیں گی۔ آپ کوئی چیز جو ہے وہ انسٹالمنٹ پہ نہیں خرید سکیں گے، آپ گھر کرائے پہ نہیں لے سکیں گے، جتنے بھی جو ہے وہ فائنانشل قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ کے لیے بہت بڑی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو اس لیے یہاں پہ جو ماہرین معیشت ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ ایک تو اپنے بل آپ بر وقت ادا کریں، اور اگر آپ کو خدشہ ہے کہ کسی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ گھر میں بل جو ہے وہ ڈیلے ہو سکتا ہے یا وہ آپ کو نہیں مل سکتا، تو بہتر ہے کہ آپ آٹو جیرو کے ذریعے، اپنے بینک اکاؤنٹ کے ذریعے یا الیکٹرانک جو بل ہوتا ہے اس کے ذریعے جو ہے وہ اپنی پیمنٹس کریں، یا آپ جو ہے وہ کھیورا میں جو ایک موبائل ایپ ہے اس میں آپ بل منگوا سکتے ہیں، وہاں سے آپ پے کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ فوری طور پہ بل پے نہیں کر سکتے تو پھر کھلارنا ایک یہاں پہ ایک ہے سسٹم، اس کے تحت آپ جو ہے وہ 2 ہفتے بعد یا آئندہ آنے والے دنوں میں بل ادا کر سکتے ہیں۔ کیونکہ ساتھ ہی آپ کے لیے یہ معلومات کہ آئندہ ہفتے میں بڑی اہم رپورٹس جو ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، جس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ سویڈن میں ایک کنزیومر کے طور پہ، ایک صارف کے طور پہ آپ کے کون کون سے جو ہیں وہ حقوق ہیں۔ کوئی چیز آپ خریدتے ہیں یا کسی سے ڈیلنگ کرنے تو آپ کو اس میں کیا حق حاصل ہے۔ پھر اس کے بعد سویڈن کی جو ورکنگ لائف ہے اس کے بارے میں پوری تفصیل سے ایک رپورٹ ہوگی، جس کو آپ کو کہیں گے کہ A to Z جو ہے وہ ورکنگ لائف کی جو اہم باتیں ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی۔ پھر یہ کہ سویڈن میں وہ کون سے 9 ایسی وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ آپ کا جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ معطل ہو سکتا ہے یا واپس لیا جا سکتا ہے، یعنی سسپینڈ ہو سکتا ہے، یا اس کو بالکل ٹوٹلی جو ہے وہ آپ سے ودرا کر سکتے ہیں۔ تو وہ 9 وجوہات جو ہے وہ جاننا آپ لوگوں کے لیے میرا خیال بہت ضروری ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد وہ کس طرح سے جو ہے وہ ریزیڈنس اینڈ ورک پرمٹ کی طرف جا سکتے ہیں، اس کے بارے میں تفصیلات ہوں گی۔ اور آپ لوگوں کے جو بہت سے جو سوالات آتے ہیں خصوصاً امیگریشن اور جابز کے حوالے سے، تو ان تمام پہ مشتمل جو ہے وہ ایک ویڈیو جواب کی صورت میں بھی آپ کو دیکھنے کے ملے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔